अस्सलाम वालेकुम बच्चों आज हम जो सबक पढ़ने जा रहे हैं वो हमारे टर्म सेकंड का हिस्सा है। तो आप सभी जो है पेज नंबर 71 टर्न करेंगे। पेज नंबर 71 सब लोग निकालेंगे। तो यहाँ पे हमारा आज का जो सबक है वो है हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह, इनके बारे में हमें पढ़ना है। कहते हैं अपने दौर हुकूमत में या अपने दौर में कहते हैं कि बहुत ही एक अच्छे आला ज़र्फ़ के ख़लीफ़ा रहे हैं। ठीक है, तो इन शख्सियत के बारे में आज हम पढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले जो है सभी बच्चे अपनी बुक की ओर नज़र रखेंगे। पेज नंबर 71 जो है सबों ने निकाला होगा। तो बस आप अपनी बुक की ओर नज़र रखेंगे। मैं पहले रीडिंग करूँगी और उसके बाद आपको समझाऊँगी। ठीक है। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह मुसलमानों के खलीफा गुज़रे हैं। आप इंतहाई ईमानदार और परहेज़गार खलीफा थे। आप अल्लाह ताला से बहुत ज़्यादा डरने वाले थे। अल्लाह ताला ने आप रहमतुल्लाह अलैह को इतनी इज़्ज़त दे दी कि क़यामत तक आप रहमतुल्लाह अलैह का नाम बड़े एहतराम के साथ लिया जाएगा। आप रहमतुल्लाह अलैह के दौरे खिलाफत में ये वाक़ा पेश आया कि एक दिन आप रहमतुल्लाह अलैह के घर के सहन में आप रहमतुल्लाह अलैह का कमसिन बेटा खड़ा रो रहा था। बच्चे की माँ खलीफा की बीवी ने सोचा शायद बच्चे को भूख सता रही है। उसने इसे सीने से लगाया, अंदर ले आई, प्यार किया और खाना दिया। लेकिन बच्चा चुप न हुआ और उसकी हालत बदस्तूर वही रही। तो माँ का दिल बच्चे की इस हालत पर तड़प उठा। उसने बड़ी मोहब्बत और शफ़क़त के साथ बच्चे से रोने का सबब पूछा। बच्चे ने रोते हुए माँ को बताया, माँ, मेरा लिबास जगह जगह से फट चुका है और जहाँ से फट जाता है आप वहाँ पैबंद लगा देती हैं। अब तो मेरे लिबास में और पैबंद लगाने की जगह भी नहीं रही। मदरसे में मेरे सारे साथी अच्छे कपड़े में आते हैं, वो मेरा मजाक उड़ाते हैं, कहते हैं तुम खलीफा के बेटे होकर भी इस हुलिये में मदरसे आते हो। यहाँ तक अभी ठीक है। पहले हम यहाँ तक मैं आपको समझा दूंगी, पहले यहाँ तक, उसके बाद हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, तो सभी नज़र रखें बुक्स की ओर। हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ जो रहमतुल्लाह अलैह जो थे वो मुसलमानों के खलीफा गुज़रे। मीन्स कि अपने दौरे हुकूमत में अपने टाइम में वो मुसलमानों के खलीफा रहे हैं। बच्चों, खलीफा आप लोगों को पता है क्या होता है? खलीफा होता है कि जो हुकूमत करता है बाकी लोगों पे। ठीक है, मीन्स कि रूलर जिसको बोलते हैं। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह जो थे ये भी अपने ज़माने में मुसलमानों के बहुत ही आला खलीफा रहे हैं, हुक्मरान रहे हैं। ठीक है, इनके बारे में क्या कहते हैं कि ये कैसे थे? ये इंतहाई ईमानदार मीन्स कि बहुत सच्चे थे, सच्चाई पे थे और परहेज़गार खलीफा थे। परहेज़गार का मतलब क्या होता है कि खुदा से डरने वाला। खुदा से कौन डरता है? जो बुरी चीज़ों से दूर रहता है। ठीक है ना, इसका मतलब है ये कैसे खलीफा थे? ये सच्चाई पे कायम रहने वाले खलीफा थे। ये कभी लोगों को तंग नहीं करते थे, ये कभी लोगों को मुसीबत में नहीं डालते थे अपने पैसे की वजह से, अपने पावर की वजह से। इसका मतलब है कि ये लोगों का हमेशा दुख दर्द सब बांटते थे। ठीक है ना, मीन्स कि अपने लोगों का ख्याल रखते थे। तो कहते हैं अल्लाह ताला ने आप रहमतुल्लाह अलैह को इतनी इज़्ज़त दे दी कि क़यामत तक आपका नाम बड़े एहतराम के साथ लिया जाएगा। कहते हैं दुनिया में ही अल्लाह ताला ने इनको मतलब इतनी इज़्ज़त दे दी कि लोग इनको बहुत इज़्ज़त करते थे। इतनी इज़्ज़त और एहतराम से इनका नाम लेते थे, इनको बहुत ही मान देते थे दुनिया में ही। कहते हैं कि क़यामत तक जो है इनका नाम बड़े एहतराम के साथ लिया जाएगा। ठीक है, आप रहमतुल्लाह अलैह के दौरे खिलाफत में ये वाक़ा पेश आया कि एक दिन आप रहमतुल्लाह अलैह के घर के सहन में
آپ رحمت اللہ علیہ کا کمسن بیٹا کھڑا رو رہا تھا۔ کہتے ہیں ایک دن کی بات ہے کہ مطلب جب یہ خلیفہ تھے تو کہتے ہیں اسی دوران ایک واقعہ پیش آتا ہے کہ ان کے گھر کے صحن میں، صحن بولتے ہیں بچوں آنگن کو، جیسے ہمارے گھر کے سامنے نہیں آنگن ہوتا ہے جس میں ہم کھیلتے ہیں، لان جس کو بولتے ہیں، تو ویسے ہی کہتے ہیں کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز جو ہے جب یہ خلیفہ تھے، کہتے ہیں ان کے گھر کے آنگن میں، صحن میں ان کا جو ہے کمسن بیٹا، کمسن کا مطلب ہے بہت چھوٹا، ٹھیک ہے نا، چھوٹی عمر کا بہت چھوٹا بچہ جو تھا، مینس کہ ان کا جو اپنا چھوٹا بیٹا جو تھا، بچہ مینس کہ وہ ان کا بیٹا تھا ایکچولی، تو کہتے ہیں کہ وہ کھڑا رو رہا تھا آنگن میں، ٹھیک ہے۔ تو بچے کی ماں یعنی کہ خلیفہ کی جو بیوی تھی، ٹھیک ہے نا، اس نے سوچا کہ بچے کو شاید بھوک لگی ہے، بہت زیادہ اس کو بھوک لگی ہے، تب بھی بیٹا میرا رو رہا ہے، تو اس نے اسے سینے سے لگایا، مینس کہ خلیفہ کی بیوی نے اپنے بچے کو اٹھایا اور اپنے سینے سے لگایا اور اندر لے آئی گھر کے اندر، اور بہت پیار دلار کیا، کھانا دیا، لیکن کہتے ہیں تو بھی بچہ جو ہے وہ بالکل رو رہا تھا، وہ چپ ہی نہیں ہو رہا تھا، اس کی حالت ویسی کی ویسی تھی۔ تو ماں جو ہے وہ بچے کی اس حالت پہ، مینس کہ وہ بہت زیادہ رو رہا تھا نا، تو بہت زیادہ، تو وہ بہت تڑپ اٹھی، اس کو بہت ہرٹ ہو رہا تھا، وہ مطلب اس کو برا لگ رہا تھا، تو اس نے بڑی محبت اور شفقت کے ساتھ بچے سے رونے کا سبب پوچھا۔ تو اس نے کیا کہا، اس نے اس کو پہلے چپ کرایا، ایسے ویسے کر کے بولا اس کو، بیٹے آپ کیوں رو رہے ہو، مطلب مجھے بولو کیا بات ہے۔ تو بچہ جو ہے وہ بہت رو رہا تھا، تو ماں بہت کوشش کرتی ہے کہ بچے کو کیا پوچھا جائے کہ وجہ، وہ بچے کو بولتے ہیں میرے بیٹے آپ مجھے بولو وجہ، تو مجھے بولو، سبب بولتے ہیں وجہ کو، کہ آپ کیوں رو رہے ہو۔ بچے نے روتے ہوئے ماں کو بتایا، وہ روتے روتے اپنی ماں کو کیا بولتا ہے کہ میرا لباس جگہ جگہ سے پھٹ چکا ہے۔ خلیفہ کا بیٹا ہو کر یہ اپنی ماں کو کیا بول رہا ہے کہ میرا لباس بولتے ہیں ہم پہناوے کو، جو ہم پہنتے ہیں نا بچوں، کپڑے، ٹھیک ہے، تو یہ بولتا ہے میرے جو کپڑے ہیں وہ تو جگہ جگہ سے پھٹا ہوا ہے، مینس کہ پھٹ چکا ہے، اور جہاں سے پھٹ جاتا ہے آپ وہاں پیوند لگا دیتی ہے، اور جہاں سے پھٹ جاتا ہے آپ اس جگہ پہ پیوند کا مطلب ہے بند کرنا دوسرے کپڑے سے، ٹھیک ہے، مطلب کہ اس کو پھر ٹھیک کرنا دوسرے کپڑے کا، اس میں یہ لگا دینا، مطلب کسی پھٹے ہوئے کپڑے کے اوپر نہیں دوسرا کپڑا لگا دے تاکہ پھٹا ہوا کپڑا جو ہے وہ نظر نہ آئے۔ تو اسی طرح سے اس کی ماں بھی جو ہے جب اس کے کپڑے پھٹ جاتے تھے تو اس کے اوپر وہ کیا لگا دیتی تھی، اس پہ دوسرے کپڑے کا وہ پیچ لگا دیتی تھی، تو وہاں سے وہ بند ہو جاتا تھا، لیکن اس کو بہت برا لگتا تھا۔ تو کہتا ہے کہ مجھے جب میں مدرسے جاتا ہوں، مدرسے کا مطلب مینس کہ جب میں اسکول جاتا ہوں، میرے سبھی ساتھی جو ہیں باقی بچے جو ہیں وہ بہت اچھے کپڑوں میں اسکول آتے ہیں، ان کے کپڑے پھٹے ہوئے نہیں ہوتے ہیں، میرے ہی کپڑے پھٹے ہوئے ہوتے ہیں، اور پھر وہ میرا مذاق اڑاتے ہیں، یہ بچہ جو ہے اپنی ماں سے بولتا ہے، پھر وہ میرا مذاق اڑاتے ہیں کہ تم خلیفہ کے بیٹے ہو کر بھی اس حلیے میں مدرسے آتے ہو، کیا بولتے ہیں اس کو، ایک تو تم ایک رولر کے بیٹے ہو، حکمران کے بیٹے ہو، خلیفہ کے بیٹے ہو، تو بھی تمہارے کپڑے جو ہے پھٹے ہوئے ہوتے ہیں، پیوند لگا کے ہوتے ہیں، پھر بھی تم اس حلیے مینس کہ اس شکل میں، اس لباس میں آپ اسکول آتے ہو۔ تو اسی بات پہ وہ جو خلیفہ کا بیٹا تھا وہ بہت رو رہا تھا۔ یہاں تک ابھی ٹھیک ہے؟ تو کل دوسرے کلاس میں ہم اسے آگے پڑھیں گے، آج اتنا کافی ہے، ٹھیک ہے؟ تو بچوں سب لوگ جو ہے اس لیسن کی ریڈنگ کریں گے اور اچھے سے اس کو سمجھیں گے، تو پھر ہم آگے اور پڑھیں گے۔